बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। पहले तो भारतीय एयरफोर्स को बड़ा झटका लगा कि उनके जंगी तैयारे अचानक तबाह हुए, जबकि अब भारतीय जो हेलीकॉप्टर है उसको हादसा पेश आ गया है। आखिर भारतीय एयरफोर्स ने ग्राउंड किए हुए हेलीकॉप्टर्स को क्यों निकाला और क्यों ज़रूरत महसूस हुई कि जिन हेलीकॉप्टर्स को ग्राउंड कर दिया गया था उनको दोबारा से ऑपरेशनल करना पड़ा, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि बांग्लादेश ने भारत से बाकायदा तौर पे हसीना वाजिद की हवालगी का मुतालबा कर दिया है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि एक और बड़ी और अफसोसनाक खबर है कि भारतीय मुसलमानों पर क़यामत टूट पड़ी है। एक बड़ा खौफनाक हादसा पेश आया है, 45 शहादतें हुई हैं, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने नमक हराम स्टूडेंट्स जो अफगानिस्तान से आए थे उनको अब बोरिया बिस्तर पैक करके वापस जाने के अहकामात दे दिए हैं। बिल्कुल किसी किस्म की कोई रियायत नहीं की जाएगी। तमाम तर कोटा सिस्टम ख़त्म और तमाम स्कॉलरशिप्स कैंसिल कर दी गई हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत की मोदी सरकार के सर पर जंगी जुनून तो सवार है, लेकिन नाज़रीन सूरत हाल ये है कि ना तो भारतीय एयरफोर्स पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कैपेबिलिटी रखती है और ना ही उनकी फ़ौज के अंदर ये सकत है कि वो पाकिस्तान के सामने या पाकिस्तान के हमलों की ताब ला सकें। रिसेंटली पाकिस्तान ने उनकी एक आबदोज़ को पाकिस्तानी पानियों के नज़दीक जो है आने पर न सिर्फ लॉक कर लिया बल्कि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम से उनके तमाम तर सिस्टम्स को जैम करके उसका कंट्रोल भी हासिल कर लिया था। अब नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो ये है कि भारत पाकिस्तानी सरहद के करीब जंगी मशकें तो कर रहा है, लेकिन इसके साथ ही भारत को अचानक जो है वो अपने पुराने हेलीकॉप्टर जिनको ग्राउंड किया गया था अभी रिसेंटली 2025 के अंदर ही ग्राउंड किया गया था, इनके नाज़रीन धारुव हेलीकॉप्टर, ये 2 इंजन पर मुश्तमिल इनके हेलीकॉप्टर्स हैं और इनके अंदर फॉल्ट आए थे और मुतअद्दिद ये हेलीकॉप्टर्स जो है वो तबाह होना शुरू हुए थे। ख़ास तौर पे जब इनका धारुव हेलीकॉप्टर जो इनकी इंडियन नेवी के इस्तेमाल में है वो अचानक गिरा और समुद्र में गर्क हो गया, तो उस हेलीकॉप्टर के अंदर नाज़रीन फॉल्ट की वजह से 330 हेलीकॉप्टर जो हैं उनको ग्राउंड कर दिया गया। ये नाज़रीन इनके बड़े ही काबिले एतमाद हेलीकॉप्टर कंसीडर किए जाते हैं, लेकिन इसके अंदर एक ऐसे पार्ट के अंदर फॉल्ट आ गया था जिसके बाद इनके 330 हेलीकॉप्टर्स को ग्राउंड करने का फौरी तौर पर फैसला किया गया। लेकिन नाज़रीन, आखिर क्या ऐसा हुआ कि भारत को ये हेलीकॉप्टर्स दोबारा से सर्विस में लाने पड़े? तो नाज़रीन, उसकी वजह यह है कि भारत के पास इस वक्त जंगी तैयारे जो हैं वो भी पूरे मौजूद नहीं हैं, क्योंकि 2 स्क्वाड्रन इन्होंने जंगी तैयारे जो हैं वो ग्राउंड किए हैं, मिग तैयारे भी, और उसके बाद SU-30 जंगी तैयारे इनको भी ग्राउंड किया है। धारुव हेलीकॉप्टर्स को भी इन्होंने ग्राउंड किया है, लेकिन हेलीकॉप्टर ये चीज़ें ले नहीं रहे, ये इनको मिल नहीं रही, लेकिन इनको ग्राउंड करते जा रहे हैं। अब हुआ ये है नाज़रीन के ये जो हेलीकॉप्टर है ये अहम तरीन शख्सियात जो हैं उनको ले जाने के लिए इस्तेमाल होता है। 2 इसमें इंजन होते हैं और ये नाज़रीन बड़ी जदीद टेक्नोलॉजी कंसीडर की जाती है। इंडियन एयरफोर्स के बड़े काबिल एतमाद ये कंसीडर किए जाते हैं, लेकिन इसमें 12 से 14 लोग जो हैं उनकी गुंजाइश होती है और 5500 किलोग्राम तक का ये वज़न उठा के 260 किलोमीटर मैक्सिमम स्पीड से परवास कर सकता है। तो ये हेलीकॉप्टर नाज़रीन आज बरेली के अंदर इसकी हंगामी लैंडिंग हुई है खेतों के अंदर और ये गिरते गिरते तबाह होते होते बचा है, तो उसके अंदर टेक्निकल फॉल्ट बताया जा रहा है। तो इस वक्त बड़े बड़े सवालात उठाए जा रहे हैं कि जब भारत के पास सख्त ही नहीं है, भारत के पास ये ताकत ही नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो जंग लड़ सके, तो ये आखिर इतने बुलंदोबांग दावे क्यों कर रहा है? नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि आज जो है वो भारतीय एक दिफाई तजिया निगार है परवेज़ मानी, उनकी जानिब से एक इंकशाफ किया गया। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान इस वक्त जो HQ-19 जो इनके जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं वो हासिल कर रहा है, इसके अलावा 5th जनरेशन जंगी तैयारे हासिल कर रहा है। तो भारत का तो पाकिस्तानी एयरफोर्स के साथ मुआवजा ही नहीं है, भारत जो है वो पाकिस्तानी एयरफोर्स के करीब भी नहीं जा सकता, तो ज़रूरत क्या है भारत को पाकिस्तान के साथ पंगे लेने की? तो ये नाज़रीन एक और हादसा हुआ है बरेली के अंदर। ये
ناظرین ان کا جنگی ہیلی کاپٹر ہنگامی لینڈنگ، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس کے اندر بڑی اہم ترین شخصیات اور فوجی کمانڈرز اس میں موجود تھے جو کہ اس حادثے میں فارغ ہو سکتے تھے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور افسوسناک خبر ہے کہ ریاست تلنگانہ بھارت کی جو ہے اس کا شہر حیدرآباد، اس سے تعلق رکھنے والے جو زائرین ہیں جو کہ خاص طور پہ جو مدینہ پاک جا رہے تھے عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے، تو مدینہ پاک جاتے ہوئے راستے میں ایک ان کی جو بس ہے وہ ٹکرائی ہے ایک آئل ٹینکر سے، اور فوری طور پہ آگ لگ گئی، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس میں تقریباً 45 افراد جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں۔ ہماری دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ڈیفینیٹلی ایک مقدس سفر میں تھے اور وہ شہید ہیں، اور شہید کے بہت زیادہ درجات ہوتے ہیں، تو ان کی جو فیملیز ہیں، ان کے لواحقین ہیں، ان کے ساتھ ہم اظہار تعزیت کرتے ہیں کہ یہ ایک مقدس سفر کے دوران انڈین شہریوں کو جو ہے وہ یہ بڑا جو ہے وہ حادثہ اس کا سامنا کرنا پڑا۔ اس میں ایک فرد جو ہے ان کے بچنے کے حوالے سے خبر آ رہی ہے، اور ناظرین اس میں ہر عمر کے لوگ جو ہیں وہ موجود تھے، جس میں بچے بھی تھے، نوجوان لڑکے لڑکیاں بھی تھے، اور بزرگ بھی تھے، خواتین بھی تھیں۔ تو بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 45 افراد جو ہیں وہ اس میں شہید ہو چکے ہیں۔ یہ افسوسناک واقعہ ایک پیش آیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، اور وہ خبر ہے ناظرین ہمارے ہمسایہ ملک افغانستان کے حوالے سے۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کچھ عرصہ پہلے جب پاکستان نے ان کے لیے اسکالرشپس اناؤنس کی تھیں، پاکستان یہ سمجھتا تھا کہ شاید جو آنے والی ان کی پڑھی لکھی جنریشنز ہیں وہ پاکستان کے لیے پازیٹیو رول ادا کریں افغانستان کے اندر جا کے۔ تو ناظرین پاکستان یہ سوچتا تھا کہ شاید جو ان کی آنے والی جنریشن ہے اس کے اوپر انویسٹمنٹ کی جائے، ان کو اسکالرشپس دی جائیں تو وہ جا کے پاکستان کے لیے ایک اچھا رول پلے کریں گے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ جب پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والا جو کرکٹ میچ تھا اس میں انڈیا کے زندہ باد کے نعرے لگائے تھے، جو انہوں نے بڑی بڑی وہاں پہ ہاسٹلس کے اندر وہ ویڈیوز وائرل ہوئی تھیں۔ تو نمک حرام ہی رہتے ہیں، چاہے وہ جتنا عرصہ مرضی آپ انہیں دودھ پلاتے رہیں، انہوں نے نمک حرامی کرنی۔ اب بالکل حکومت نے بڑا اور اچھا فیصلہ کیا ہے کہ بلوچستان کے اندر انیشلی فوری طور پہ جتنے بھی افغان سٹوڈنٹس ہیں ان کو ملک چھوڑنے کے احکامات دے دیے گئے، اور کہا گیا ہے کہ جو بھی اسکالرشپس تھیں وہ ساری کی ساری کینسل کر دی گئی ہیں۔ جو کوٹا سسٹم تھا جس کے تحت افغانیوں کو پاکستان کے اندر تعلیم دی جاتی تھی، اب وہ کوٹا ختم کر دیا گیا ہے، لہٰذا اب واپس آئیں اور اسٹوڈنٹ ویزا لے کر پاکستان میں آئیں، پراپر فیسز جو ہیں ان کو پے کریں۔ تو ناظرین اب پاکستان نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کرنی، یہ جائیں افغانستان میں، وہاں پہ جا کے یہ پراپر اسٹوڈنٹ ویزا لگوا کے آئیں، پاکستان میں آ کے یہ فیسز پے کریں، اور اس کے بعد یہ اپنی تعلیم مکمل کریں۔ ناظرین صورتحال ان کی یہ ہے کہ اپنے ملک کے اندر کوئی چیز موجود نہیں ہے، لیکن بلند و بانگ دعوے ایسے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں ان کے پاس کتنا کچھ ہے۔ ابھی ریسنٹلی کچھ ایسے انکشافات سامنے آئے کہ اس وقت پورے کا پورا افغانستان فنڈنگ سے چل رہا ہے۔ کچھ فورن این جی اوز ہیں جو ایک خاص مقصد کے تحت وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہی ہیں، اور پیسہ وہاں پہ کیش کی صورت میں آ رہا ہے۔ $40 ملین جو ہے وہ ناظرین ہر جو ہے وہ مہینے ان کو ملتے ہیں افغان حکومت کو، تب یہ امریکن ڈالرز لے کر پاکستان کے خلاف جو ہے وہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ تو اس میں بے شمار دیگر جو کردار ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ بے نقاب ہو رہے ہیں کہ کون کون پاکستان کے خلاف ان دہشت گردوں کو فنڈنگ کر رہا ہے، کون کون ان کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ پاکستان کو ان کے تمام جو ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کا نہ صرف پتہ ہے بلکہ پاکستان اسے کس طرح سے ٹھوکے گا یہ بھی پاکستان کے پاس صلاحیت موجود ہے۔ ابھی اگر پاکستان خاموشی یا پھر صلح جوئی کے ساتھ آگے بڑھنا چاہ رہا ہے تو اسے پاکستان کی کمزوری نہ سمجھا جائے، یہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، جب چاہے پاکستان ان کو ٹھوک سکتا ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔